औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी बेमिसाल हुकूमत और सल्तनत हासिल थी कि सिर्फ सारी दुनिया पर ही नहीं बल्कि जिन्नात, तूर और हवा पर भी इनकी हुकूमत थी। मगर इन सब मानने वालों के बावजूद भी इनको मुकर्रर वक्त पर मौत आई। मौत ने इनको भी नहीं बख्शा। बैतुल मुक़द्दस की तमीर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से शुरू थी, मुल्क शाम में जिस जगह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हैमा गाड़ा गया था, ठीक उसी जगह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बैतुल मुक़द्दस की तमीर बुनियाद रखी। मगर इमारत पूरी होने से कबल ही हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आन पहुंचा। आपने अपने फ़र्जंद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस इमारत की तामीर की वसीयत फरमाई। चुनांचे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों की जमात को इस काम में लगा दिया। इमारत की तमीर हो रही थी। जिन्नात की तबीयत में सरकशी गालिब भी थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के खौफ से जिन्नात काम करते थे। उनकी वफ़ात का जिन्नात को इल्म हो जाता तो फ़ौरन काम छोड़ बैठते, तमीर रह जाती। यहाँ तक कि आपकी वफ़ात का वक्त भी करीब आ गया। इमारत मुकम्मल ना हो सकी तो आपने ये दुआ मांगी, इलाही मेरी मौत जिन्नों की जमात पर ज़ाहिर ना होने पाए, ताकि वो बराबर इमारत की तमीर में और इन्हीं सभी को गायब के इल्म का दावा है वो भी बातिल ठहर जाए। ये दुआ मांगकर आप मेहराब में दाखिल हो गए। अपनी आदत के मुताबिक अपनी लाठी टेक कर इबादत में खड़े हो गए। इसी हालत में आपकी वफ़ात हो गई। मगर जिन मज़दूर ये समझ कर काम करते रहे कि आप जिंदा खड़े हैं, बराबर काम में मसरूफ़ रहे और अरसा दराज तक आपका इस हालत में रहना जिन्नों के गिर्द के लिए कुछ भी बाइसे हैरान इसलिए नहीं हुआ कि वो बारहा देख चुके थे कि आप एक एक माह बल्कि कई कई माह बराबर इबादत में मसरूफ़ रहते थे और इसी तरह इबादत करते करते खड़े रहते थे, यहाँ तक कि बाहुक्म इलाही दीमक ने आपके आसे को खाना शुरू कर दिया। आसा गिर जाने से आपके जिस्म अक़दस ज़मीन पर तशरीफ़ ले आया। इस वक्त जिन्नों की जमात तमाम इंसानों को पता चल गया कि आपकी वफ़ात हो चुकी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस वाक़े को इन लफ्ज़ों में बयान फरमाया है कि फिर जब हमने इन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम पर मौत का हुक्म भेजा तो जिन्नों को इनकी मौत दीमक ने बताई जो इनके आसे को खा रही थी। फिर जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ज़मीन पर गिरे तो जिन्नात पर हकीकत खुल गई। अगर वो गायब जानते होते तो वो इस ज़िल्लत के अज़ाब में इतनी देर तक पड़े न रहते। सुलेमान का हुदहुद। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का हुदहुद ये एक परिंदा है जिसका ज़िक्र कुरान मजीद में सूरत नमल में है। हज़रत सुलेमान और हुदहुद की बातचीत का ज़िक्र इस तरह से है कि एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने दरबार में पूरे जलो जलाल के साथ तशरीफ़ फरमा थे। इंसान, जिन्नात, हैवानात के नुमाइंदे भी मौजूद थे, लेकिन परिंदों में से हुदहुद मौजूद न था। फरमाया, क्या बात है कि हुदहुद को मौजूद नहीं पाता? अगर वो वाक़या ही गैर हाज़िर रहे तो इसको सख्त सज़ा दी जाएगी, फिर ज़िबा करवा डालूँगा। और कहा कि वो अपनी गैर हाज़िरी की माकूल वजह बयान करे। इसी गज़ब में थे कि हुदहुद हाज़िर हुआ और हज़रत सुलेमान के सवाल पर कहने लगा, मैं एक यकीनी खबर लाया हूँ जिसे आप नहीं जानते। वो ये है कि सबा के मुल्क पर एक मलका हुकूमत करती है। अल्लाह ताला ने इसको सब कुछ दिया है और इसका तख्त नहायत आलीशान है। मलका और इसकी कौम सूरज के पुजारी हैं। वो एक अल्लाह की इबादत नहीं करते। शैतान ने उनको सूरज की परस्तश में लगा रखा है, उनके लिए खुशनुमा बना दिया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये खबर सुनी तो फरमाया,
تیری سچائی کا ابھی علم ہو جائے گا۔ میرا خط لے جا کر اس کو ان تک پہنچا اور انتظار کر کے وہ اس کا جواب دیتے ہیں۔ ہدہد خط لے کر اڑا اور خط ملکہ کے سامنے پھینک دیا۔ ملکہ خط پڑھ کر اہل دربار سے کہنے لگی کہ ابھی ابھی یہ خط سلیمان کی جانب سے آیا ہے، جو اللہ کے نام سے شروع کیا گیا ہے، جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ خط کا مضمون یہ ہے کہ تم سرکشی کا اظہار نہ کرو، میرے پاس تابع دار ہو کر آ جاؤ۔ وزیروں مشیروں نے کہا، جہاں تک مرغوب ہونے کا تعلق ہے اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم طاقت اور جنگی قوت کے مالک ہیں۔ البتہ آخری فیصلہ آپ کے اختیار میں ہے، جو آپ مناسب سمجھیں فیصلہ فرمائیں۔ ملکہ نے کہا، بے شک ہم طاقتور ہیں، لیکن سلیمان کے مقابلے میں ہمیں جلدی نہیں کرنا چاہیے۔ میرا خیال ہے پہلے ہمیں اپنا نمائندہ بھیجنا چاہیے، اس کی خدمت میں تحائف وغیرہ پیش کرنے چاہیے۔ اس سے اس کی شان و شوکت مزاج کا اندازہ لگایا جا سکے گا۔ وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں؟ اگر واقعہ ہی قوت اور شوکت کے مالک ہیں تو پھر ان سے لڑنا فضول ہے۔ حضرت سلیمان حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے، بنی اسرائیل کے اہم انبیاء میں سے تھے۔ آپ نے خدا سے ایک ایسی حکومت کی درخواست کی جو آپ کے بعد کسی کو نصیب نہ ہوئی۔ خدا نے آپ کی دعا قبول کی۔ انسانوں کے علاوہ جنات، شیاطین، ہوا، پرندوں کو بھی آپ کے تابع کیا۔ جب حضرت سلیمان کو بلقیس کے آنے کا علم ہوا تو اس کے آنے سے پہلے اس کا تخت دربار میں لانے کا حکم دیا۔ ایک جن جو کہ بڑی طاقت کا دعوے دار تھا کھڑا ہوا اور کہا، میں وہ تخت بلقیس کے آنے تک لا سکتا ہوں۔ حضرت سلیمان اتنے وقفے پر مطمئن نہ ہوئے۔ اس کے بعد فوراً آپ کے امتیوں میں سے ایک بندہ کھڑا ہوا اور عرض کی کہ میں آپ کی آنکھ جھپکنے تک وہ تخت دربار میں لا سکتا ہوں۔ اس نے ایسا کر دکھایا۔ جب اس آدمی جو کہ برہنہ خاندان سے تعلق رکھتا تھا اس سے سوال کیا گیا کہ یہ طاقت تم نے کیسے پائی، تو اس نے جواب دیا، میں کتاب کا علم رکھتا ہوں۔ اب یہ بات تو ظاہر ہے کہ اس وقت قرآن پاک تو نازل نہیں ہوا تھا، پھر یہ کون سی کتاب تھی؟ آج تک واضح الفاظ میں اس کا اظہار نہیں ہوا کہ یہ کون سی کتاب تھی۔ اس واقعے سے یہ بھی ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جنوں سے بھی فضیلت عطا کی۔ جن جو بہت زیادہ طاقت رکھتے تھے، لیکن انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس سے زیادہ طاقت عطا فرمائی۔ بڑی بڑی درسگاہیں تو موجود ہیں، لیکن سطحی علم کے آگے کچھ نہیں۔ کتاب کا علم ہر انسان کے اندر ہے۔ قرآن پاک اور حدیث پاک کا علم اپنے اندر جسم کے انر میں تلاش کرنے کی میں مدد دیتا ہے۔ یہ علم عالم نور سے رابطہ قائم کرتا ہے۔ تصوف میں بھی اس کے کئی ایک طریقے ہیں۔ یہی علم لارانی ہے اور یہی کتاب کا علم ہے۔ ہمارے پاکستان اور ہندوستان کے علاقے میں کئی ایک ایسے لوگ موجود ہیں جو کتاب کا علم رکھتے ہیں۔ بڑی بڑی درسگاہیں تو موجود ہیں، ان میں صرف سطحی علم سے آگے کچھ نہیں، یعنی وہ علم بتایا جاتا ہے جو انسان کو زندگی گزارنے کے لیے۔ ہمیں روحانیت کا علم بھی حاصل کرنا چاہیے تاکہ زندگی کی حقیقت کھل کر ہمارے سامنے آئے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے۔